5 बेनिफिट्स मैं आपको बताता हूँ तौबा करने के, इस्तग़फ़ार करने के। नंबर 1, ये सूरह नूह की आयत नंबर 10 से 12 आप पढ़ेंगे। उसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला हज़रत नूह का सेंटेंस कोट करते हैं कि वो अपनी कौम को कहते हैं कि ऐ मेरी कौम के लोगों, अल्लाह से इस्तग़फ़ार करो, अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा माफ़ करने वाला है, बार बार माफ़ करने वाला है, और इसके नतीजे में अल्लाह तुम पे बारिश बरसाएगा, कॉन्टीन्यूस बरसाएगा, एक दिन नहीं, कॉन्टीन्यूस बरसाएगा। अल्लाह ताला तुम्हारे वेल्थ में इंक्रीज़ करेगा, माल के अल्फाज है, माल इंक्रीज़ करेगा। अल्लाह ताला तुम्हें औलाद देगा, तुम्हारी औलाद में इंक्रीज़ करेगा। कितनी सक्सेस स्टोरीज़ हैं कि किसी की औलाद नहीं हो रही थी, इस्तग़फ़ार में बढ़े, अल्लाह ने औलाद दे दी। अल्लाह का करना है। और अल्लाह ताला जो है वो तुम्हें गार्डन्स देगा, यानी एग्रीकल्चरल लैंड उस टाइम की हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रॉपर्टी। और अल्लाह ताला जो है रिवर्स खोल देगा, नहरें खोल देगा तुम्हारे लिए। ये पहला बेनिफिट इस्तग़फ़ार का। और इस्तग़फ़ार क्या है इन शॉर्ट? बेस्ट अल्लाह के नबी ने बताया, अस्तग़फ़िरुल्लाह लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह, सय्यदुल इस्तग़फ़ार। आप हिस्नुल मुस्लिम में अगर ये पढ़ेंगे, अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता ख़लक़तनी व अना अब्दुक व अना अला अहदिका व वअदिका मस्तताअतु, ये पूरी दुआ है सय्यदुल इस्तग़फ़ार। इसलिए वो वाले अज़कार इस्तग़फ़ार रिलेटेड जो सुन्नत से साबित है, अस्तग़फ़िरुल्लाह अतूबु इलैह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 70 बार एक हदीस में आता है दिन में इस्तग़फ़ार करते थे। एक हदीस में आता है कि एक सेटिंग में, यानी नमाज के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा ने 100 बार इस्तग़फ़ार करते देखा, इन वन सेटिंग। ठीक है, तो इसकी कोई तादाद एज सच डिफाइंड नहीं है कि इतनी ही बार करना है, ये बस आप करें, लेकिन इंटरनलाइज करके, फोकस करके, इंशाल्लाह नदामत शो करके, तभी फ़ायदा है ना, तभी इस्तग़फ़ार का फ़ायदा। नंबर 2, इस्तग़फ़ार ओपन्स द डोर ऑफ मर्सी। ये कहाँ से साबित है? ये मैं आपके सामने रखता हूँ सूरह हिजर की आयत नंबर 49, चैप्टर 15, वर्स नंबर 49। इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस्तग़फ़ार का एक फ़ायदा बताते हैं, वो क्या है? नब्बि इबादी अन्नी अनल गफ़ूरुर रहीम, मेरे बंदों को इन्फॉर्म कर दो दैट अन्नी अनल गफ़ूरुर रहीम, मैं बहुत ज़्यादा माफ़ करने वाला हूँ और रहीम, बहुत रहम करने वाला हूँ। तो इस आयत से ये साबित होता है कि इस्तग़फ़ार अल्लाह की रहमत के दरवाज़े खोलता है, और अल्लाह की रहमत के हम सब तलबगार हैं। ठीक है, वी नीड द मर्सी ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। और जब मर्सी के दरवाज़े खुल जाते हैं तो सारी बंदिशें दूर हो जाती हैं। आजकल सुब्हान अल्लाह लोग कहते हैं हम पे बंदिश है, हमारा रिश्ता नहीं हो रहा, उसके आगे कोई बंदिश है, यानी हमारी जॉब नहीं लग रही, उसके आगे में भी कोई बंदिश है। व्हाट इज़ बंदिश? सब अल्लाह के हाथ में। अल्लाह ताला, क्या अल्लाह को कोई ये लोग कहते हैं ना फ़लाना जादूगर है, उसने कोई बंदिश कर दी, फ़लाने ने असर रखवा, क्या ये जो सो कॉल्ड जादूगर ये अल्लाह को रोक सकते हैं कि अल्लाह कुछ देना चाह रहा है और ये लोग अल्लाह को रोक दें? तो इस्तग़फ़ार से अगर लेट्स से कोई बंदिश, आप कहते हैं जी हमारे जहनों में है जी कि बंदिश, अगर कोई है भी तो अल्लाह ताला यहाँ गारंटी दे रहा है कि इस्तग़फ़ार से अल्लाह रहमत के दरवाज़े खोल देता है। तो इस्तग़फ़ार में बढ़े। फिर नंबर 3, इस्तग़फ़ार रिमूव स्ट्रेस एंड एंग्जाइटी। ये दौर स्ट्रेस और एंग्जाइटी का दौर है, लोग परेशान हैं, स्ट्रेस है, एंग्जाइटी है, यही दो मसले ना, या स्ट्रेस है या एंग्जाइटी है। अबू दाऊद की हदीस है, सुनन अबू दाऊद की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई मुस्तकिल और कॉन्स्टेंटली, यानी कंसिस्टेंसी के साथ अल्लाह से तौबा करता है, अल्लाह हर डिस्ट्रेस से, हर एंग्जाइटी से उसके लिए कोई रास्ता निकाल देगा और रिलीफ दे देगा। और अगली बात कि अल्लाह उसे वहाँ से रिज़्क़ देता है जहाँ से उसका गुमान भी नहीं जाता। सुभान अल्लाह। तो इसी तरह चौथा बेनिफिट इस्तग़फ़ार का, इट इज़ एन इरेज़र ऑफ सिंस। गुनाहों को मिटाने वाली चीज़ जो है वो इस्तग़फ़ार है। इस हवाले से मैं आप सबके सामने एक आया रखता हूँ इस पॉइंट के हवाले से। इट इज़ सूरह फुरकान वर्स नंबर 70। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला अमलन सालिहन फ़उलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनातिन व कान अल्लाहु गफ़ूरन रहीमा। ये मैंने जो चौथा पॉइंट आपको बताया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला, इस्तग़फ़ार का एक फ़ायदा है कि अल्लाह ताला आपके गुनाहों को मिटा भी देता है, ना सिर्फ मिटाता है बल्कि उनको कन्वर्ट कर देता है इनटू गुड डीड। सूरह फुरकान आयत नंबर 70। आइए इसका तर्जमा देखते हैं हम। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि सिवाय उनके जो नंबर 1 इल्ला मन ताबा, तौबा करते हैं, व आमना व अमिला अमलन सालिहन, और ईमान लाते हैं और ईमान के साथ अमल साले करते हैं, फ़उलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात व कान अल्लाहु गफ़ूरन रहीमा, और बेशक अल्लाह ताला बहुत गफ़ूर, बहुत रहीम है। सुभान अल्लाह,
واٹ اے گریٹ بینیفٹ کہ نہ صرف اللہ اریز کرتا ہے سنس بلکہ انہیں اللہ کنورٹ کر دیتا ہے انٹو گڈ ڈیڈس. اور پانچواں فائدہ استغفار کا، یور دعا از ایکسیپٹیڈ، سپلیکیشن از آنسرڈ. سبحان اللہ. یہ میں آپ کے سامنے جو دلیل رکھتا ہوں وہ سورہ سواد کی آیت نمبر 35 ہے، چیپٹر نمبر 38 ورس نمبر 35. اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ذکر کر رہے ہیں سلیمان علیہ السلام کا کہ انہوں نے کہا قال رب اغفر لی وہب لی ملکا لا ينبغی لأحد من بعدی انک انت الوہاب. سبحان اللہ. اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ جب بندہ ایک اللہ سے استغفار کرتا ہے، توبہ کرتا ہے اور اس کے بعد کوئی دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول کرتے ہیں. کہ حضرت سلیمان کو ایسا کنگڈم اللہ نے دیا جو آج تک کسی کو نہیں دیا. تو ثابت ہوا کہ استغفار، اگر آپ نے دعا اپنی قبول کرانی ہے تو استغفار میں بڑھیں. اور میں نے آپ کو بتایا کہ استغفار کی ڈفرینٹ سننا سے ثابت جو استغفار ہیں وہ کیا ہیں. اور پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَمَا اسْتَكَانُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ، اور نہ وہ ویک پڑے، نہ انہوں نے سبمٹ کیا. واللہ یحب الصابرین، اور بے شک اللہ تعالیٰ اسٹیڈ فاسٹ لوگوں کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ صابرین کے ساتھ. دیکھیں یہیں سے صبر کا کنسیپٹ جو ہے وہ ثابت ہو جاتا ہے. اب بہت سے لوگ پوچھتے ہیں صبر کیا ہے، تو دیکھیں صبر میں پرسویرنس ہے. صبر میں ٹھیک ہے آپ نے ویٹ بھی کرنا ہے لیکن آپ نے پرسویئر بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے، دونوں چیزیں اس میں آتی ہیں. ویٹ کس چیز کا کرنا ہے؟ آپ نے ویٹ اس چیز کا کرنا ہے کہ میں خیر کے انتظار میں ہوں اور اللہ بہتر کرے گا. ٹھیک ہے، یہ جو خیالات ہیں، یہ جو الفاظ ہیں نا، یہ صبر پر مبنی الفاظ ہیں. اور یہ کہ اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ہے، اس طرح کے الفاظ. اور پرسویئر یہ ہے کہ آپ نے اس دوران کوئی نیگیٹو رویہ شو نہیں کرنا ہے. آلدو آئی ٹوٹلی انڈرسٹینڈ. دیکھیں اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر وقت ہی بندہ پازیٹیو ہو. یہ بھی ہمارے کلچر میں ایک بہت پرابلم ہے نا کہ ہم ایک بندے کو جب کہتے ہیں نا کہ صبر کرو تو اس سے ہماری مراد ہوتی ہے کہ پرفیکٹ بن جاؤ، یعنی ایک آنسو بھی نہ نکلے تمہارا، اور جو ہے نا بس تم خوش رہو، مسکراؤ، جو مرضی تمہاری لائف میں ہو رہا ہے. دیکھیں وی آر ہیومن بینگس. ایون انبیاء ہل جاتے تھے. ٹھیک ہے، ہو ور دا اسٹرانگیسٹ آف مین. یہ ہمیں تمام انبیاء کی سٹوریز میں پتہ لگتا ہے. حضرت موسیٰ ہی فیلٹ فیئر ان ہز ہارٹ، فرعون کی طرف جاتے ہوئے کہا تھا نا اے میرے رب مجھے ڈر لگ رہا ہے. تو دیکھیں اٹ از نیچرل. حضرت مریم علیہ السلام آپ دیکھیں کہ ان کے منہ سے الفاظ نہیں نکلے کہ کاش میں ہوتی ہی نہ، جب وہ معاملہ ان کے ساتھ پیش آ رہا تھا. کتنی بڑی آزمائش تھی. تو وی آر ہیومن بینگس. انسان غمزدہ بھی ہوتا ہے، انسان افسردہ بھی ہوتا ہے، انسان نیگیٹو بھی ہو سکتا ہے. لیکن صبر یہ ہے کہ اس نیگیٹیوٹی کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دینا اور ایسے الفاظ نہیں کہنے. کبھی نکل گئے ایک الگ بات ہے، لیکن ایسے الفاظ ڈیلی نہیں کہنے، اور وہ شکایتی ایک مزاج نہیں بنا لینا کہ ہر وقت ہی شکایت ہے، ہر وقت ہی پیسو شکوہ ہے. تو اس لیے صبر از این امیزنگ گفٹ فرام اللہ سبحانہ تعالیٰ. صبر مانگیں بھی اور اللہ سے ساتھ میں عافیت بھی مانگیں. ٹھیک ہے، عافیت یہ ہے کہ اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرہ. حضرت عباس کو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا نا بہترین دعا، جب انہوں نے پوچھا تھا کیا ہے یا رسول اللہ مجھے بتا دیں بہترین دعا میں کیا کروں، تو اللہ کے نبی نے کہا تھا عافیت مانگیں. او مائی انکل آسک اللہ فار عافیہ ان دس ورلڈ اینڈ دی ہیئر آفٹر. عافیہ مینز ویلنس. اللہ سے صحت مانگے. عافیت میں پھر ہر چیز ہے، صحت ہے، اس میں جسمانی صحت ہے، ذہنی صحت ہے، اٹ از ایوری تھنگ. اس میں مال میں الحمدللہ برکت ہے، فراوانی ہے، اولاد میں، ایوری تھنگ انشاءاللہ. عافیت از دا بیسٹ دعا. عافیت مانگے، آسانی مانگے. لیکن اگر کوئی آزمائش آ جاتی ہے، صبر. اللہ لوز الصابرین.